अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। पाकिस्तान का सूबा बलूचिस्तान इस वक्त फितना उल हिंदुस्तान के मैं कहूँगी टारगेट बना हुआ है, और ये हम देख रहे हैं। और बहुत से तज्ज़ियाकारों ने ये कहा भी था कि पाक भारत जो कॉन्फ्लिक्ट हुई और उसके बाद भारत को जिस हजीमत का सामना करना पड़ा, तो भारत अस्करी तौर पर जो उसकी शिकस्त हुई दिफाई तौर पर, उसको पूरा करने के लिए अब वो अपने प्रॉक्सीज के ज़रिए खुसूसन बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में तेज़ी लेकर आएगा। और ऐसा ही हमने देखा। महकमा दाखिला बलूचिस्तान की एक रिपोर्ट सामने आई जो कि शशमाही यानी कि 6 मंथ्स के ऊपर बेस्ड है, 30 जून तक, इस साल के 30 जून तक, जिसमें जो फिगर्स सामने आए हैं उसमें कहा गया है कि 501 दहशतगर्दी के वाक़यात हुए हैं, और इन वाक़यात के अंदर 133 एहलकार समेत 257 अफराद शहीद, जबकि 238 एहलकार समेत 492 अफराद ज़ख्मी हुए हैं। और अगर इसको पिछले साल के हवाले से मवाजना किया जाए तो 45% इजाफा हुआ है दहशतगर्दी के वाक़यात में ना। 45% इज़ ए ह्यूज फिगर अगर हम इस तरह से देखें। तो आज इसी हवाले से हम बात करेंगे कि ये एक अलार्मिंग सिचुएशन, ये एक अलार्मिंग फिगर है। ऐसे में दहशतगर्दी के वाक़यात जब बलूचिस्तान में इंक्रीज़ हो रहे हैं तो सूबाई हुकूमत की कारकर्दगी पर सवाल ज़रूर उठेंगे कि 45% इजाफा वो क्या कर रही है। इसी पर बात करने के लिए हमने दावत दी है। हमारे साथ तशरीफ़ हैं तर्जुमान है बलूचिस्तान हुकूमत के शाहिद रिन साहब। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। बलूचिस्तान में अब देख रहे हैं पे दर पे हर एक दिन के बाद हम वाक़यात देखते हैं शाहिद साहब, जिसमें मुसाफिर हों, मजदूर हों, फनकार हों, आपके DCs हों, पुलिस एहलकार हों, सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार हों, कोई शख्स जो है वो बचा हुआ नहीं है और दहशतगर्दों का निशाना बना हुआ है। अब मुझे ये बताइए कि जो 45% इजाफा हुआ है, ये यकीनन सूबाई हुकूमत की कारकर्दगी का एक मतलब परफॉर्मेंस का एक सर्टिफिकेट तो दे रहा है। इस पर आप क्या कहेंगे और किस तरह से इसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है? थैंक यू नादिया फॉर हैविंग मी इन योर शो। आपने अपने इब्तदाइये में 2 से 3 बातें की। एक सबसे बड़ा पॉइंट आपने रखा कि फितनतुल हिंदुस्तान की जो प्रॉक्सीज़ हैं बलूचिस्तान में और ऑपरेशन मार्का हक जो था उसमें जिस अजीमत का सामना करना पड़ा, तो ये चीज़ें हमारे पास मौजूद थी कि ये सब कुछ होगा। लेकिन मैं आपको इससे थोड़ा सा पीछे ले जाऊँगा। नादिया देखें, बलूचिस्तान में एक रिवायत रही, आपने भी देखी, गुज़िश्ता 2 दहाइयों से जिस सूबे में दहशतगर्दी हो, जिस सूबे में दहशतगर्दी का अफरियत जो है ना वो किसी के काबू में ना हो, वहाँ की माजी की पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स की ये अप्रोच रही कि ये जंग दहशतगर्दों और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान है। और कोई भी जंग हो, चाहे वो दहशतगर्दों के साथ हो या किसी और चीज़ पर हो, जब तक उसे पॉलिटिकल ओनरशिप हासिल ना हो, जब तक उसे अवामी सपोर्ट हासिल ना हो, आप अपने मुखालिफ को, अपने दुश्मन को शिकस्त नहीं दे सकते। मौजूदा सूबाई हुकूमत जिस वक्त आई मार्ज़ वजूद में, उसके बाद सबसे पहली चीज़ जिसको एड्रेस करने की कोशिश की प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने, वो था लॉ एंड ऑर्डर। लॉ एंड ऑर्डर में हमने एक चीज़ असिस्ट की प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने कि जो ढांचा है रियासत का, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की सूरत में, पुलिस की सूरत में, उनका एक रोल बनता है इस सारी चीज़ को काउंटर करने के लिए, यानी काउंटर टेररिज्म के साथ साथ बाकी भी जो रोल हैं। अगर एक डिप्टी कमिश्नर ने एक तंजीम को नोटिस देना है, किसी महकमे के सेक्रेटरी ने किसी एक नोटिफिकेशन पे साइन करने, गुज़िश्ता 2 दहाइयों से उस पर कोई काम नहीं हुआ। जिसके नतीजे में एक प्रोविंशियल एक्शन प्लान, जिस तरीके से आपके पास एक नेशनल एक्शन प्लान है काउंटर टेररिज्म के लिए, सूबाई हुकूमत ने उसको सामने रखते हुए उसके अंदर जो चीज़ें बेहतर करने की ज़रूरत थी उनको बेहतर करते हुए एक प्रोविंशियल एक्शन प्लान तरतीब दिया। अब सवाल ये है कि प्रोविंशियल एक्शन प्लान कितने फेजेस में था? इसके 2 से 3 फेजेस हैं। फर्स्ट फेज़ में जिस चीज़ को सूबाई हुकूमत एड्रेस कर रही है वो ये था कि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का रोल क्या है। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन में पुलिस, डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर, तहसीलदार, क्या वो अपनी जिम्मेदारियां इस सारी सूरत हाल को, लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए पूरी तरह से अदा कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं? इसकी असेसमेंट के बाद एक चीज़ सामने आई कि एक ही डिस्ट्रिक्ट में 2 पैरेलल निज़ाम है। एक तरफ डिप्टी कमिश्नर के मातहत लेवीज़ है, दूसरी तरफ SP के मातहत पुलिस है, और पुलिस के पास हार्डली शहर के 10 किलोमीटर का इलाका है और बाकी रेस्ट ऑफ द डिस्ट्रिक्ट इज़ विद लेवीज़।
किसी भी हमले की सूरत में रिस्पॉन्ड किसने करना है? ठीक है, लेवीज ने करना है, पुलिस ने करना है, फ्रंटियर कोर ने करना है। उन तमाम चीज़ों को हमने असेस किया कि कहाँ कहाँ पे कोताहियाँ हो रही हैं, कहाँ कहाँ पे गलतियाँ हो रही हैं। उसके नतीजे में प्रोविंशियल एक्शन प्लान के तहत लेवीज को पुलिस में जम करने जा रहे हैं ताकि एक चेन ऑफ कमांड हो, एक तरह से रिस्पांस आए, ताकि कंफ्यूजन ना हो। करने जा रहे हैं, व्हिच मींस कर चुके हैं। अच्छा, कर चुके हैं। पहला फेज हम लेवीज के मर्जर का 3 डिवीजन्स का कर चुके हैं। दूसरा फेज अगले 3 से 4 महीनों में करेंगे और उससे आखिरी फेज हार्डली 1 से 1.5 साल में। देखिए सवाल ये एक पॉइंट और जो ऐड करना चाहूंगा, उसके बाद आपको मैं सवाल लेता हूँ। तीसरा पॉइंट ये है कि बलूचिस्तान में जो ट्रांसफर एंड पोस्टिंग्स पे एक पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस होता था और गुज़िश्ता 2 दहाइयों से रहा, उसका एक इम्पैक्ट ट्रिकल डाउन जो है ना हर चीज़ में आ रहा होता था। आज मौजूदा सूबाई हुकूमत डिप्टी कमिश्नर से लेके एसपीज़ तक की पोस्टिंग पे, मैं ये नहीं कहता कि 100% मेरिट, बट वी आर ट्राइंग अवर बेस्ट कि 90% हम मेरिट को टच करें। इस सारे स्टेप्स को जब लेते हुए प्रोविंशियल एक्शन प्लान के तहत हमने बॉर्डर्स पे, सबसे बड़ा मसला बलूचिस्तान में काउंट होता है स्मगलिंग का, ठीक है, लॉ एंड ऑर्डर के साथ रिलेट करता है, फिर उसी की टेरर फाइनेंसिंग रिलेट होती है। स्मगलिंग को रोकना ना तो लेवीज की जिम्मेदारी थी ना पुलिस की, लेकिन उनकी चेक पोस्टों पर भत्तों की शिकायत आती रही। सही। चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान ने डे 1 प्रोविंशियल एक्शन प्लान में इस चीज़ को रखा कि लेवीज और पुलिस का कोई काम नहीं है कि वो स्मगलिंग को रोकें। दिस इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ पाकिस्तान कस्टम्स। पाकिस्तान कस्टम्स, इफ उनके पास ह्यूमन रिसोर्स शॉर्ट है, FC will provide them human resource और बैकअप सपोर्ट, लेवीज, लेकिन लीड जो है वो पाकिस्तान कस्टम्स करेगी, जिसके नतीजे में बहुत सी ऐसी चेक पोस्ट हैं जो सिर्फ भत्ते के नाम पे कायम थी, वो ख़त्म कर दी गई। इस वक्त एंटी स्मगलिंग का काम जो है वो कस्टम्स कर रही है। एंटी टेररिज्म का जो काम है वो CTD की सरबराही में पुलिस, लेवीज और फ्रंटियर कोर ऑलरेडी वहाँ पर मौजूद है, तो उन्होंने करना है। पहली मरतबा फेडरल गवर्नमेंट से काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के लिए मौजूदा सूबाई हुकूमत ने 10 अरब रुपए मंजूर करवाए, क्योंकि इनकी इस्तेदादकार में इजाफा करना है, इनको हाईली इक्विप्ड करना है। अब ये देखिए, मैंने आपकी ये सारी इस्तेदा भी सुन ली कि जो आप लोग काम कर रहे हैं, इस सारे काम के बावजूद 45% पिछले साल के मुकाबले में अगर बढ़ जाए, अब तो पॉलिटिकल ओनरशिप भी है, पीपल्स पार्टी, PMLN, जमात इस्लामी हुकूमत का हिस्सा, ऑपोजिशन में JUI भी है और दीगर जमातें हैं, एंड आई एम श्योर कि ये सब भी चाहते हैं कि बलूचिस्तान में अमन हो। नादिया एक और, तो ये पॉलिटिकल ओनरशिप तो होगी ना। आई एग्री, पॉलिटिकल ओनरशिप पहली मर्तबा आई है। इससे पहले इसी सूबाई हुकूमत के एक वजीर आला ने फ्लोर ऑफ द हाउस खड़े होकर सूबे के IG को ये हिदायत दी कि ये जो लोग बाहर बैठे एहतजाज कर रहे हैं, आप इन्हें हाथ नहीं लगाएंगे, ये हमारे बच्चे हैं। ठीक है। उस वक्त तो किसी तंजीम की सूरत में मौजूद नहीं थे, उसके कुछ अरसे बाद वो एक तंजीम की सूरत में BYC बन गए, उसके बाद वो एक तंजीम की सूरत में मारज़े वजूद में आए। इससे पहले 2 दहाइयों में जो एक जिसे कहते हैं ना कंफ्यूज्ड सिचुएशन में सारी चीज़ को लेके आगे चला गया, उसका नतीजा क्या निकला? हैवी रिक्रूटमेंट फॉर टेररिस्ट। आज उनकी रिक्रूटमेंट पिछली 2 दहाइयों में इतनी हो चुकी है कि उन्हें इस वक्त जो है वो जो हैवी रिक्रूटमेंट की वजह से वो जिस तरीके से रिएक्ट कर रहे हैं, जब रियासत ने 2 दहाइयों में पॉलिटिकल ओनरशिप नहीं दी, कानून नाफिज करने वाले इदारे उस तरह नहीं लड़े जिस तरह लड़ना चाहिए था। क्या आप मुझे बताएं, फाटा की तर्ज पर कोई ऑपरेशन बलूचिस्तान में आज तक हुआ है? नहीं हुआ। तो उसके नतीजे में और इस वक्त जितनी हजीमत का हिंदुस्तान को सामना करना पड़ा है, हमें 2 चीज़ों का चैलेंज रहा। हमें अफगानिस्तान से, हमें कुछ डिस्टर्बेंस ईरान से थी। दोनों को बहुत तरीके के साथ मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स के लेवल से वहाँ टेकअप किया गया और हमें उम्मीद है आने वाले दिनों में अफगानिस्तान और ईरान का जो इस पे रिस्पांस होगा वो पॉजिटिव होगा और उस पॉजिटिव रिस्पांस के इम्पैक्ट्स आएंगे। तो ये जो हालिया वेव है ये ज़रूर एक बार बढ़ेगी और ये माजी में भी बढ़ती रही है। जब जब हमने काइनेटिक ऑपरेशंस को थोड़ा ज़्यादा किया है तो उसके नतीजे में एक ह्यू एंड क्राई मचता है जो इन दिनों मचा हुआ है, और उस ह्यू एंड क्राई के नतीजे में रियासत को फिर अपीजमेंट पर मजबूर किया जाता है और फिर एक नैरेटिव डोमेन में ये बात की जाती है जी बातचीत से मसाइल हल करें। जी बिल्कुल, बातचीत से इनकार नहीं है, लेकिन मौजूदा सूबाई हुकूमत इस मामले पे कंफ्यूज नहीं है कि बातचीत किससे करनी। यानी नाराज बलोच जिनका कहा जाता था कि इनसे बात की जाएगी, या कभी पहाड़ों पे जो चले गए थे उनसे की जाएगी। नादिया, सॉरी टू से, नाराज बलोच की जो इस्तिलाह है वो चंद नेशनलिस्ट पॉलिटिकल पार्टीज ने, कुछ मीडिया के लोगों ने। सबसे पहला मेरा आपसे सवाल, नाराज बलोच आपकी नज़र में कौन है?
وہ جو بیرل آف گن سے بات کر رہا ہے یا وہ جو آپ سے کہہ رہا ہے کہ مجھے روٹی چاہیے, نوکری چاہیے, پانی چاہیے, ملازمت چاہیے. آئین پاکستان کو جو شخص بھی تسلیم کرے گا اس کے ساتھ حقوق پہ بات ہو سکتی. اوکے ٹھیک ہے, اب ذرا بہت بیکاز وقت کا میں آئی وانٹ کہ آپ یہ ضرور اس کا پہ دیکھیں, کہا کہ پاکستان کسٹمز کو اینٹی سمگلنگ دیا گیا اور اسی طرح سے آپ وہ چیک پوسٹ جو بھتہ لیتی تھی ان کو ختم کیا گیا. سوال لوگوں کا سوشل میڈیا پر بھی ہے کہ سمگلنگ کا سارا سامان جو ہے وہ بڑے آرام سے پہنچ جاتا ہے ہر صوبے میں اور اویلیبل ہے, آپ کو بھی پتہ ہے بلوچستان میں, کراچی میں, سندھ تک آ جاتا ہے, لیکن بیچارے مزدور جو ہے وہ سیفلی نہیں پہنچ سکتے پنجاب تک. اچھا, یہ کتنی عجیب بات ہے. مزدور نہیں پہنچ سکتے. ابھی آپ نے اپنے ابتدائیے میں ایک گفتگو کی کہ قوال سے لے کے عام مسافر تک محفوظ نہیں ہے. جن لوگوں کو سانحہ جعفر ایکسپریس جب ہوا, جن لوگوں کو کڈنیپ کیا گیا, کیا وہ ایک ٹرین میں سفر کرنے والے عام پیسنجر نہیں تھے؟ کیا ابھی یہ جو قوالی والا گروپ جا رہا تھا اس پر بھی یہ کلیم کیا گیا کہ یہ سیکیورٹی فورسز کے لوگ ہیں, یو بلانگ فرام کراچی. یہ 22 مسافر اس گاڑی میں بیٹھے تھے, 23واں اس کا ڈرائیور اور 24واں اس کا اسٹاف جو کلینر ہوتا ہے. 22 فیملیز اس وقت بھی کراچی میں موجود ہیں. وہ ایک قوالی کا گروپ ہے, وہ ایک فنکشن کے لیے جا رہے تھے جن کا سیکیورٹی فورسز, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن, گورنمنٹ سے نہ تو کوئی رابطہ تھا نہ کوئی لینا دینا. لیکن آج بھی وہی نیریٹو ہے کہ جی یہ سیکیورٹی فورسز کے لوگ تھے جنہیں ہم نے ٹارگٹ کیا. کیا اس پر کوئی کسی HRCP کا اسٹیٹمنٹ آیا, کوئی ایسی چیز آئی جس پر آواز بلند کی گئی ہو کہ ان لوگوں کے ساتھ ظلم ہوا؟ نہیں تو پھر یہ واضح کرنا ہوگا نا. دیکھیں DG ISPR نے تو یہ کہہ دیا تھا کہ BYC اور ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ جو ہیں وہ پراکسیز ہے دہشت گردوں کی, BLA کی انہوں نے کہا تھا, رائٹ؟ تو اس کے بعد ابھی آپ نے کہا کہ یہ کنفیوژن رہی دہائیوں میں کہ یہ ہمارے بچے, ان کو کچھ نہ کہا جائے. کہا گیا پولیٹیکل حکومتوں نے کہا. ہاں آپ نے کہا, لیکن اب تو یہ طے ہو گیا نا کہ یہ پراکسیز ہے. ظاہر ہے DG ISPR اگر کہہ رہے ہیں تو ان کے پاس ثبوت موجود ہے. تو پھر سوال یہ ہے کہ BYC کو پھر کلعدم کیوں نہیں کرتے؟ دیکھیں, کلعدم قرار دینے کے لیے لازمی سی بات ہے کچھ اسٹیجز سے گورنمنٹ کو گزرنا ہے, اور جب وہ اس اسٹیجز سے گزرے گی وہ انیشیٹو لے گی. ایک جو چیز BYC ہمیشہ ایک نیریٹو کی ڈومین میں چونکہ بات ہو رہی ہے, میں آپ کے سوال کو رسپونڈ کر رہا ہوں. BYC ہمیشہ یہ بات کرتی ہے کہ جی ان کا پروٹیسٹ مسنگ پرسنز کے حوالے سے ہے, ان کا پروٹیسٹ ہیومن رائٹس وائلیشن کے حوالے سے ہے. مسنگ پرسن کے ایشو پہ ہر قوم پرست جماعت گزشتہ 2 دہائیوں میں, چاہے وہ ڈاکٹر مالک کی جماعت ہو, چاہے وہ سردار اختر مینگل کی جماعت ہو, دامے در میں سخنے, کبھی مرکز میں کبھی صوبے میں حکومتی اتحاد کا حصہ رہے. اس ایشو کے ریزالو کے لیے جو لیجسلیشن ریکوائرڈ تھی, کیا وہ ان دونوں جماعتوں نے کی؟ جواب نفی میں ہے. موجودہ صوبائی حکومت نے اس ساری صورتحال پر نہ صرف لیجسلیشن کی ہے تاکہ اگر کل کسی کو ریاستی اداروں نے, قانون نافذ کرنے والے اداروں نے گرفتار کرنا ہے, اٹھانا ہے, اس کے بعد انہیں ایک سینٹر میں شفٹ کریں گے, ان کی فیملی کو بتایا جائے گا کہ ان پہ یہ الزامات ہیں, ہائی کورٹ کے نالج میں ایک چیز ہوگی. تو یہ لیجسلیشن کرنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ جو ایک نیریٹو کی ڈومین میں مسنگ پرسن کے ایشو کو لے کے چلا جاتا ہے اس کو کرٹیل کیا جائے. صرف نیریٹو نہیں ہے, اس کے بارے میں زیادہ بات کرنے والے اپنی جان سے بھی چلے گئے ہیں, اور یہ واقعہ آپ کو پتا ہے. اب جس نے بھی مارا, میں یہ نہیں کہتی کہ I don't know who has killed them, but at the same time شاہدرین صاحب نو, جو لوگ مسنگ ہیں یا ان کا تذکرہ جیسے بھی کرتے ہیں اور ان کے گھر والے پروٹیسٹ کرتے ہیں, تو آپ اس وقت حکومت میں دکھا دیں, بتا دیں کہ کدھر ہیں. مر کھپ گئے ہیں تو بتا دیں, BLA میں چلے گئے تو بتا دیں, ملک چھوڑ دیا تو بتائیں. نادیہ 2 منٹ میری بات کو دیکھیں. ایک بھی شخص کو آئینی اور قانونی طور پہ مسنگ نہیں ہونا چاہیے. میں پھر نام لے کر اس فلور پہ کہہ رہا ہوں, آج سے چند سال پہلے بلوچستان نیشنل پارٹی کے سربراہ سردار اختر مینگل صاحب نے قومی اسمبلی کے فلور پر ایک لسٹ لہراتے ہوئے کہا یہ 5000 لوگوں کی لسٹ میں اس قومی اسمبلی کو حوالے کر رہا ہوں. گورنمنٹ آف بلوچستان کے پاس ڈیٹا کی صورت میں جن کے مکمل قوائف ہیں ان کی تعداد ہزاروں میں نہیں ہے, سینکڑوں میں. اس کو ایک طرف رکھیں, کاؤنٹ پہ ہمیشہ ڈائسی کاؤنٹ ہے, اس پہ ڈیبیٹیبل ہے. تیسرا پوائنٹ, اگر مسنگ پرسنز کی بات کریں, یہی BYC جن لوگوں کی تصویریں اٹھا کے پروٹیسٹ کرتی رہی ہے وہ مختلف دہشت گرد حملوں میں, مچ سے لے کے بیلا تک, بیلا سے لے کے کسی اگلے حملے تک, وہاں پر مارے گئے. ان کلعدم تنظیموں نے انہیں اپنا ہیرو ڈکلیئر کیا. تو پھر ہم کیسے کہیں کہ ان کا جو کلیم ہے مسنگ پرسن کے حوالے سے وہ 100% ٹھیک ہے؟ But this needs to be put to rest. اس کو بلیک اینڈ وائٹ کے اندر دکھانا پڑے گا. لانے کے لیے جو لیجسلیشن میں نے آپ سے کہا کہ جو ماضی کی حکومتوں نے نہیں کی وہ موجودہ حکومت کر رہی ہے. تو اب مجھے یہ بتائیں, لیکن BYC ہو, مولانا ہدایت الرحمان ہو, ان کے پیچھے بلوچستان کے لوگ ہیں نا. بالکل.
جو وہیں کے بچے ہیں, وہیں کے بوڑھے ہیں, خواتین ہیں, اب کیا ہم ان سب کو پراکسیز کہیں, کیا کریں؟ دیکھیں, ہم سب کو پراکسیز کہنے کی جو بات ڈی جی آئی ایس پی آر نے کی, بی وائی سی کی لیڈرشپ کے حوالے سے جو چیزیں ہیں, جو فورمز پر پیش کی گئی ہیں, جن پر نیشنل سیکیورٹی کے اداروں نے بات کی ہے, جنہیں عالمی فورمز تک اٹھانے کی بات ہو رہی ہے, اس میں سرکمسٹانشل ایویڈنس موجود ہے کہ کس طریقے سے یہ سب کچھ فیسیلیٹیٹ کرتا ہے. اس کی ایک چھوٹی سی مثال راجی مچی گوادر میں ہوتی ہے. کہنے کو بی وائی سی کہتی ہے کہ ہمارا پروٹیسٹ جو ہے وہ مسنگ پرسنز کے لیے, تو کیا چیئرمین گوادر پورٹ اتھارٹی کی ڈومین تھی مسنگ پرسن کا ایشو ریزالو کرنے کی؟ کیا ڈپٹی کمشنر گوادر یہ ڈومین رکھتا تھا؟ یہی پروٹیسٹ اگر کوئٹہ میں ہوتا تو ہم کہہ سکتے تھے سی ایم سے کیا جا رہا ہے مطالبہ. What do you do with the people جو اب ان کو فالو کر رہے ہیں, پھر ان کا کیا؟ دیکھیں, ایک پاپولر نیریٹو جسے کہتے ہیں 2 دہائیوں تک جس نے پریویل کیا ہو, اور اسے کاؤنٹر کرنے کے لیے عملی طور پر اور دوسری سطح پر کوئی نہ آیا ہو, تو وہ پریویل کرنے والے نیریٹو کو آہستہ آہستہ ہی آپ ختم کرتے ہیں. نان کائنیٹک ڈومین میں بلوچستان میں چیف منسٹر 12 کہتے ہیں نوجوان ڈس انٹیگریٹ ہے فیڈریشن سے, ہم نے اسے انٹیگریٹ کرنا ہے, یہ ہم ایڈریس کر رہے ہیں. اسکالرشپس ہم اسی لیے دے رہے ہیں, یوتھ اسکل ڈیولپمنٹ پروگرام ہم اسی لیے شروع کر رہے ہیں. پہلے تو سیکیورٹی دے کہ لوگوں کی موومنٹ ہو سکے. سیکیورٹی صرف کوئٹہ کی کتنے کم حصے میں آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں, آپ موو کر سکتے ہیں. نادیہ, سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے میں نے آپ سے کہا کہ پروونشل ایکشن پلان اپنے فرسٹ فیز میں, ہیو اینڈ کرائے صرف اس لیے کہ اگر یہ اپنے سیکنڈ اور تھرڈ فیز میں گیا تو چیزیں ٹرن اراؤنڈ کریں گی. تو کین خیبر پختونخوا کی طرح, جیسے آپ نے مثال بھی دی کہ وہاں تو مستقل ہم دیکھ رہے ہیں نا کہ کس طرح سے فتنہ الہندوستان کے, فتنہ الخوارج کے حوالے سے باقاعدہ آپریشن ہو رہے ہیں, رائٹ؟ یہ پلان کبھی کیا ہے کہ بلوچستان میں اس نہج کا آپریشن کرنا ہوگا؟ دیکھیں, چیف منسٹر بلوچستان اس بات پہ فلور آف دا اسمبلی بات کر چکے ہیں, میڈیا پہ بات کر چکے ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں, ان کی حکومت یہ سمجھتی ہے کہ کچھ جو انیشیٹیوز ہمیں صوبائی سطح پر پروونشل ایکشن پلان میں لینے تھے, ان کو امپلیمنٹ کر کے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن سے ہم انہیں کنٹرول کر سکتے ہیں. لیکن اگر اس سے صورتحال بہتر نہیں ہوتی تو اسکیل کو بڑھانے کا آپشن ریاست کے پاس اور حکومت کے پاس موجود ہے. اوکے, اب یہ مجھے بتائیں شاہد رین صاحب کہ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ہم دہشت گردی پہ تو بات کر ہی رہے ہیں کہ وزیر اعظم نے اپریل میں, آپ کو یاد ہوگا, کابینہ کی میٹنگ کے اندر یہ کہا کہ پاکستان کے عوام کو پیٹرولیم کی مصنوعات کی قیمتیں برقرار اس لیے رکھی گئیں کہ اس پیسے کا استعمال جو ہے وہ بلوچستان میں جو شاہراہیں ہیں, جو انہوں نے کہا تھا کہ بڑی خونی شاہراہیں ہیں, ایک شاہراہ کلات کا انہوں نے ذکر کیا تھا, کوئٹہ چمن شاہراہ جو دو رویا کرنے. اب مجھے یہ بتائیں کہ اس پر کام شروع ہوا کہ اچھا, اس پر کام اس سے پہلے بھی شروع تھا. ایک جو ایشو تھا نادیہ, آپ کے سامنے بھی دیکھیں, اکنامیکل جو پاکستان کا کرائسس ہے, جس میں آپ نے بہت سارے فنڈز کی سیونگ کرنی ہے, کہ آپ کی کمٹمنٹس اور آبلیگیشنز ہیں آئی ایم ایف سے, تو اس کے نتیجے میں ایک سیونگ جو پیٹرولیم لیوی کی صورت میں ہوئی تھی, تو 2 آپشنز تھے. ایک آپشن یہ تھا کہ اسے دوبارہ واپس عوام کو دیا جائے, ایک آپشن یہ تھا کہ کم از کم یہ ایک میگا پروجیکٹ بلوچستان کا جو ہے, جو بہت لانگ سٹینڈنگ ڈیو ہے, جس کا کام بہت سلو چل رہا تھا. لیکن اب اس فیصلے کے تحت ہمیں یہ امید ہے کہ آئندہ چند سالوں میں یہ جو 700-800 کلومیٹر کی طویل شاہراہ ہے, جو کہ کوئٹہ سے, چمن سے کراچی تک کی ہے, اس کی تکمیل کی فنڈنگ اب موجود ہے, اور یہ جلد از جلد اس کو کر لیں گے. اب شروع ہوگی, کام شروع ہو چکا ہے. کام پہلے بھی سلولی چل رہا تھا, اس وقت فنڈنگ کے ایشوز تھے, اب فنڈنگ کی ایلوکیشن ہو. اچھا, اب بہت سارے ایسے راستے ہیں جہاں پر مسافر بسوں کے اوپر اٹیک ہوا, جہاں کمیونیکیشنز کا ایشو ہے. لاسٹ ٹائم جب ہماری بات ہوئی تھی اسی پروگرام میں, آپ نے کہا کہ واقعہ پہلے کا تھا, پتہ بعد میں چلا, بیکاز آف کمیونیکیشن ایشوز. ان کمیونیکیشن ایشوز کو بلوچستان میں کب ایڈریس کیا جائے گا؟ ملک میں ہم 5G کی بھی بات کرتے ہیں, تو بلوچستان صوبے کو کیوں کمیونیکیشن کے حوالے سے بھی محروم رکھا گیا؟ نادیہ, ہر چیز میں آپ ایک چیز یاد رکھیے گا, جہاں پہ روڈ جائے گا سلولی اینڈ گریجولی وہاں سے ڈیولپمنٹ گزرے گی. بلوچستان میں آج سے پہلے تک 1 کلومیٹر تو کیا 1 میٹر بھی موٹر وے نہیں ہے, ٹھیک ہے, جو ایک افسوسناک بات ہے. اور اس کو بارہا چیف منسٹر بلوچستان نے ٹیک اپ کیا پرائم منسٹر کے ساتھ, اور وی آر تھینکفل ٹو پی ایم ایل این اینڈ میاں شہباز شریف صاحب, پاکستان پیپلز پارٹی, آصف علی زرداری صاحب, انہوں نے اب اس اسٹیج پہ جا کے یہ کوئٹہ کراچی کا جو روٹ ہے اس کو دو رویا کرنے جا رہے ہیں. اس کے بعد جوب کے سیکشن پہ بھی پیچز میں کام چل رہا ہے, جو کہ لنک کرے گا اسلام آباد کے ساتھ. کچھ شاہراہیں ایسی ہیں جنہیں صوبائی حکومت اپنی کیپیسٹی سے جو ہے نا نیشنلی کنیکٹ کرنا چاہتی ہے,
जिन पे कहाँ पे कहीं पे कोई छोटे ब्रिजेस की ज़रूरत है, कहीं पे सड़क को दोरोया करना है, जैसे कि सिब्बी का रोड है बोलान का, उस पर अब सूबाई हुकूमत काम करने जा रही है कुछ हिस्सों में। उसकी रीज़न यही है कि जब तक हम कनेक्टिविटी को ठीक नहीं करेंगे उस वक्त तक कम्युनिकेशन, बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ ये पैदा नहीं होंगी। ओके, ऑल राइट, ओके। अच्छा, तो अब ये जो, क्योंकि आप कम्युनिकेशन का भी जिक्र कर रहे हैं और बसेस का भी हमने हवाला दिया, ये भी अभी खबर आई थी कि जिसमें ट्रांसपोर्ट के सर्विसेज को, चाहे वो इंट्रा सर्विसेज हों या इंटर प्रोविंशियल हों, उनसे कहा गया है कि बस के अंदर 2 सिक्योरिटी गार्ड्स की तैनाती, ये महकमा दाखिला की तरफ से डीसीज को कहा गया था। यू रियली थिंक कि बीएलए के आगे ये 2 सिक्योरिटी गार्ड्स हर बस के अंदर बचा सकेंगे लोगों को? एटलीस्ट नादिया, इस वक्त जो हमारे पास, देखें आप ये शॉर्ट टर्म की बात कर रहे हैं, मैंने आपसे कहा कि लॉन्ग टर्म में प्रोविंशियल एक्शन प्लान का फेज़ 2 और फेज़ 3 है, जिसमें काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के लिए 10 बिलियन की फंडिंग रखी गई है। लोगों को हायर करें, बलूचिस्तान से ही करें। ये सारी चीज़ें उसी का हिस्सा है। उसमें एफसी के विंग्स रेज होंगे, उसमें काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट को जो वेपनरी चाहिए, जो गैजेट्स चाहिए, वो उनको फराहम किए जाएंगे। अब तक की जो सूरत हाल ये है, देखें अफ़गानिस्तान में जो भी अफ़गानिस्तान की सिचुएशन डेवलप हुई पिछले चंद सालों में, उसके नतीजे में यूएस विड्रॉल के बाद कितना हथियार ओपन मार्केट में अवेलेबल रहा, और ये हम नहीं, इंटरनेशनल मीडिया इसको जी बिल्कुल। सो ये अभी आप कह रहे हैं कि जब तक कि ये तमाम नेशनल एक्शन प्लान पूरी तरह से, प्रोविंशियल एक्शन प्लान पूरी तरह से इम्प्लीमेंट नहीं हो जाता, जब तक ये तमाम एक्स्ट्रा मेजर्स आप लोग ले रहे हैं टू अवॉइड सच एक्सीडेंट्स और ये दहशतगर्दी के अटैक्स। एक्शन प्लान लाजमी सी बात है, उसे हमें 3 मरहलों में या 4 मरहलों में मुकम्मल करना है, लेकिन इस दौरान जो चीज़ें हमें लगेगा कि इस स्टेज की इम्प्लीमेंटेशन में ये लूप होल्स आए हैं, हम उसको अगले फेज में कवर करते जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया शाहिद रिन साहब फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो। हुआ है एक ब्रेक के बाद जब वापस हाजिर होंगे तो अमेरिका की जानिब से पहलगाम वाक़े में जिस दहशतगर्द ग्रोह ने पहले जिम्मेदारी कबूल की, बाद में ये कहा कि उनका अकाउंट हैक हो गया था, उसको दहशतगर्द, जो आलमी दहशतगर्द तंजीमों की लिस्ट है उसमें डाल दिया है। इस पर पाकिस्तान का रद्द अमल भी आया है, इस पर बात करते हैं।